अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो एक ईमान अफरोज़ कहानी है। प्यारे दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले मैं अपने दोस्तों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, मेरी वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपके भाई आतिफ़ की रैंकिंग अच्छी हो। और नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि बेल आइकॉन के बटन को क्लिक कर लें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं। आज की वीडियो का उन्वान है दुआ का मौज़ा। प्यारे दोस्तों, लाहौर से 20 से 25 किलोमीटर दूर शेखुपुरा के नवाही इलाके में एक गांव था, एक देहात था। प्यारे दोस्तों, गांव इतना खूबसूरत कि खूबसूरत नहरें, प्यारे प्यारे मीठे मीठे पानी के कुएं और प्यारे दोस्तों दरख्तों पर शाम के वक्त चहचहाते हुए परिंदे और अज़ानें। मस्जिद की आज़ान जब मगरिब के टाइम होती तो एक अजीब सा समा बर्पा कर देती, खूबसूरत और प्यारा। प्यारे दोस्तों, उसी गांव में एक माँ और बेटा रहा करते थे। प्यारे दोस्तों, बेटे का नाम अदनान था जबकि माँ का नाम फ़ातिमा बीबी था। प्यारे दोस्तों, माँ ने बड़ी मुश्किल से अपने बेटे को पाल पोस कर जवान किया और उसको अल्लाह के हुक्म से तालीम और तरबियत दिलाई। होनहार और बेहतरीन लड़का था। फ़ातिमा बीबी एक अल्लाह लोग और वली सिफ्त खातून थी। प्यारे दोस्तों, वो तहज्जुद के टाइम उठती, नमाज पढ़ती और लोगों के लिए, अपने बच्चों के लिए दुआ करती। ये उनका रोज़ का मामूल था। प्यारे दोस्तों, अदनान ने पढ़ाई मुकम्मल की और लाहौर जाने की ठानी। माँ से दरख्वास्त की कि अम्मी हजूर मेरे लिए दुआ कीजिए ताकि मेरे रोज़गार का बंदोबस्त हो सके, और अगर मेरे रोज़गार का बंदोबस्त होता तो वालदा हजूर मैं आपको लेकर लाहौर शिफ्ट हो जाऊंगा। ये कहकर वो वालदा से रुखसत हुआ। माँ ने अल्लाह के सुपुर्द किया और उसको भेज दिया। शुरू में तो अदनान के ख़त हर हफ्ते आते, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता कम हो गए। प्यारे दोस्तों, वालदा बहुत परेशान हो गईं। एक दिन तहज्जुद में उठी तो चादर बिछाकर अल्लाह के हजूर दुआ की, या बारी ताला मेरा बेटा मुझे आपकी हिफ्ज़ो अमा में दिया, या बारी ताला मेरे बेटे को मेरे पास लौटा देना खैर व खैरियत से। प्यारे दोस्तों, उसके बाद वो रूटीन के काम करने लग जाती, लेकिन ख़त आना लाहौर से आहिस्ता आहिस्ता कम हो गए। कभी महीने में एक ख़त आ जाता, कभी 2 माह बाद एक ख़त आ जाता, हत्ता के 6 माह गुज़र गए। प्यारे दोस्तों, फ़ातिमा बीबी को लोग तंग करते, मजाक उड़ाते। फ़ातिमा बीबी दुआ करती और ये कहती कि अल्लाह के हिफ्ज़ो ईमान में मैंने अपना दिया, या अल्लाह तू ही मुझे खैरियत से मेरा बेटा लौटा दे, और दुआ करती। सारा दिन फ़ातिमा बीबी इसी तरह अपने कामों में लग जाती। शाम के टाइम गांव के बच्चे आकर कुरान पाक पढ़ते। लोगों को पता था कि फ़ातिमा बीबी एक नेक सिफ्त खातून हैं और वली सिफ्त खातून हैं। वो जो दुआ मांगती हैं अल्लाह के हुक्म से पूरा हो जाता है। तो प्यारे दोस्तों, फ़ातिमा बीबी एक दिन तहज्जुद के टाइम उठी और उन्होंने बैठकर अल्लाह के हजूर ये दुआ की कि या बारी ताला मैंने अपना बेटा आपकी हिफ्ज़ो अमान में दिया। वो रो भी रही थी और ये भी कह रही थी कि ए परवरदिगार मेरी झोली खाली मत लौटाना। ये कहा और वो अपना काम करने लग गईं। प्यारे दोस्तों, लोग
جو شرارتی لڑکے تھے وہاں کے اس علاقے کے، وہ ان کا مذاق اڑاتے کہ دعاؤں سے اب کچھ نہیں ہوتا، بی بی اب تو دنیا دعاؤں پہ نہیں چلتی، یہ کہہ دیتی، اور فاطمہ بی بی پیار سے ان لڑکوں کو کہتی، آج بھی دعاؤں کا اثر ہے، میرے اللہ میری دعا سنتے ہیں اور انشاءاللہ وہ سنیں گے اور عدنان خیر و خیریت سے آئیں گے۔ یہ کہہ کے وہ اپنے کام میں لگ جاتی اور شام کے ٹائم معمول کے مطابق بچے پڑھاتی اور سو جاتی۔ اسی طرح ایک دن شام کے ٹائم بارش ہو رہی تھی پیارے دوستو، بجلی کڑک رہی تھی، ہوا تیز چل رہی تھی، دروازے پر دستک ہوتی ہے، فاطمہ بی بی نماز سے فارغ ہوتی ہیں، آہستہ آہستہ جب دروازے کے پاس جاتی ہیں تو دروازہ کھولتی ہیں تو دیکھتی ہیں کہ سامنے ایک ڈاکیا کھڑا ہے، ہاتھ میں ایک خط ہے اور وہ خط ڈاکیا اماں جی کے لیے لے کر کھڑا ہے۔ وہ فاطمہ بی بی اسے کہتی ہیں، بھیا یہ کس کا خط ہے؟ تو وہ بتاتا ہے آپ کے بیٹے عدنان کا۔ وہ خط پڑھتا ہے اور بتاتا ہے کہ والدہ السلام علیکم سے شروع کرتا ہے اور بتاتا ہے کہ چند مہینے پہلے اس کو ایک شدت کی بیماری ہو گئی، بخار تیز ہو گیا، اسے یہ بھی پتہ نہیں تھا کہ وہ زندہ بھی رہے گا یا مر جائے گا۔ پیارے دوستو، وہ کہتا ہے عدنان کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک بوڑھی خاتون میرے لیے رو رو کے دعائیں مانگ رہی ہیں۔ عدنان بتاتا اپنی والدہ کو کہ وہ دعائیں مانگتی ہیں اور اللہ کے حضور گڑ گڑاتی ہیں۔ میں نے ان کو پہچاننے کی کوشش کی تو ماں جی وہ آپ تھیں۔ اسی اثنا میں میری آنکھ کھلی اور میرا بخار ٹھیک ہونا شروع ہو گیا۔ ڈاکٹر حیران تھے۔ امی جان میں انشاءاللہ اگلے ہفتے آپ کے پاس آ رہا ہوں، یہ کہا اور وہ خط بند کر کے اللہ کے حضور سجدے میں جا کر گر گئیں۔ گاؤں کے لوگوں نے جب یہ سنا تو سارے، اور وہ شرارتی بچے جو ان کو کہتے تھے دعاؤں میں اثر نہیں، پیارے دوستو وہ اماں فاطمہ بی بی کے قدموں میں آ کر بیٹھ گئے اور ان سے کہتے کہ بی بی ہمارے لیے بھی دعا کیجیے۔ پیارے دوستو، دعا کے لیے وہ ہاتھ اٹھاتی اور کہتی کہ بیٹا دعا دل سے اور نیت صاف سے بولنی چاہیے۔ دعا کے لفظ اگر صاف دل سے نیک نیت سے پڑھے جائیں تو اللہ کبھی کسی کی دعا کو رد نہیں کرتے۔ دعا مانگو اللہ قبول فرماتے ہیں۔ تو پیارے دوستو، لوگ ان کے پاس دعا کرواتے اور وہ بچے بھی دعا کرواتے جو ان کو مانتے نہیں تھے۔ پورے گاؤں نے خوشیاں منائیں۔ اسی اثنا میں ہفتہ گزرا، عدنان گاؤں واپس آیا۔ جب عدنان گاؤں واپس آیا تو لوگوں نے خوشی سے جھوم اٹھے اور دعوتیں کی۔ عدنان نے اپنی والدہ کو ساتھ لیا اور لاہور چلا گیا۔ پیارے دوستو، یہ سچی کہانی اگر آپ کو پسند آئے تو اپنے بھائی کی حوصلہ افزائی کے لیے کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ آپ کا بھائی عاطف آپ کے کامنٹس کا انتظار کرے گا، اور درخواست یہ کرتا ہوں کہ پیارے دوستو ہمیشہ بڑوں سے پیار اور محبت سے بولیں۔ اپنے بھائی عاطف کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔